सलमान, इतनी सब चीज़ों को ऐसा नहीं देखते रहना बेटा। सबसे पहले दुआ करना रोज़े के टाइम। दुआ करे तो दुआ कबूल होती बेटा। चल अपन मिलके दुआ करेंगे। जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह, अल्लाह हमारा रोज़ा हमारा रोज़ा अपनी बारगाह में कबूल अता फरमा। अपनी बारगाह में कबूल अता फरमा। अब तू तेरे तरीक़े से कर, मैं मेरे तरीक़े से दुआ करती हूँ, ठीक है? जी अम्मी। या अल्लाह पाक मेरा रोज़ा अपनी बारगाह में कबूल अता फरमाओ। या अल्लाह, मैंने जो भी गुनाह किए उसको माफ़ कर दो। या अल्लाह, मेरी हर मुसीबत, हर परेशानी से मेरे को दूर रखो। या अल्लाह, मेरे छोटे छोटे जो बच्चे हैं, अल्लाह पाक उनको अच्छी तालीम हासिल अता फ़रमाए, उनको नेक तौफ़ीक अता फ़रमाए, उनको कामयाब इंसान बनाए। या अल्लाह पाक मेरे शौहर को, या अल्लाह पाक मेरे शौहर को नेक तौफ़ीक अता फ़रमाए, उनकी कमाई में कामयाबी अता फ़रमाए। अल्लाह पाक आपने कहा है जो औरत अपने शौहर के लिए हाथ उठा के दुआ मांगती है, बेशक मैं सुनता हूँ। या मेरे मालिक, मेरे शौहर की हर मुसीबत दूर कर, उसको नेक तौफ़ीक अता फ़रमा, उसको कामयाब इंसान बना। या अल्लाह पाक उनके ज़रिए से हम इस दुनिया में रहते हैं, उनके ज़रिए से हम खाते पीते हैं। मालिक उनकी कमाई में खैर व बरकत अता फ़रमा। या अल्लाह पाक आपने कहा है जो माँ हाथ उठा के दुआ मांगती है अपने बच्चों के लिए, मैं बेशक सुनता हूँ। या मेरे मालिक, या मेरे पाक परवरदिगार, मेरे बच्चों को नेक तौफ़ीक अता फ़रमा, मेरे बच्चों को नेक हिदायत अता फ़रमा। या अल्लाह पाक मेरे बच्चे 4 लोगों की मदद करे, मददगार बना। या अल्लाह मेरे बच्चों में रहम अता फ़रमा। या अल्लाह मेरे बच्चों में कामयाबी अता फ़रमा। या अल्लाह मेरे बच्चे नेक दीन और इस्लाम पे चले। या अल्लाह मेरे बच्चे हर किसी की मदद करें। या मेरे मालिक, मेरे अड़ोस पड़ोस जो भी लोग रहते, जितने भी लोग रहते मालिक, उनको नेक हिदायत अता फ़रमा। या अल्लाह उनके घरों में खैर व बरकत अता फ़रमा। या अल्लाह मेरी बहनों के शौहरों की कमियों में खैर व बरकत अता फ़रमा। हम जब तक औरतें ज़िंदा हैं, हमारे सर पे पहले बाप का साया, उसके बाद शौहर का साया अता फ़रमा। मालिक उनके बिना हम कुछ नहीं हैं। मेरे मालिक बच्चों को माँ बाप का साया अता फ़रमा। या मेरे पाक परवरदिगार मेरे अड़ोस पड़ोस वालों के घर में खैर व बरकत अता फ़रमा। या मेरे मालिक मेरे पड़ोसियों की हर परेशानी दूर अता फ़रमा। या मेरे मालिक जितने भी लोग इस दुनिया में रहते तेरे भरोसे, तेरे सहारे, मालिक तेरे बिना पिलर के सहारे जीते मालिक। हर बिल्डिंग पे एक सहारे की ज़रूरत है, लेकिन तेरी ये दुनिया को किसी सहारे की नहीं, बस तेरी ज़रूरत है मालिक। जितने लोग इस दुनिया में रहते मालिक, उनकी हर मुसीबतें परेशानियाँ दूर अता फ़रमा। जो तेरे दम पे, तेरे नाम पे जीते मालिक, उनका साया बन जा मालिक, उनकी हर मुसीबत दूर अता फ़रमा। जितने भी माँ बाप बुज़ुर्ग जो घरों में बैठे हैं मालिक, जो उठ नहीं सकते, कुछ बोल नहीं सकते, किसी का सहारा, किसी के सहारे बन के बैठे हैं, उस औलाद को माँ बाप की खैरियत लेने की तौफ़ीक अता फ़रमा। उन माँ बाप जो माँ बाप अपनी सारी ज़िंदगी औलाद को दे दिए मालिक, औलाद को अपने माँ बाप का सहारा अता फ़रमा। मालिक जो भवां अपने माँ बाप को माँ बाप का प्यार अता फ़रमाती, जो सास ससुर को भी वही प्यार अता फ़रमाए, नेक तौफ़ीक अता फ़रमा बहुओं को मालिक। हर बहू को खुश रख, हर बेटे को खुश रख। जिस तरह से मैं अपने बेटे से प्यार करती हूँ या मेरे मालिक, मैं उसी तरह अपने दामाद से और अपनी बहू से उतनी ही मोहब्बत मेरे दिल में अता फ़रमा। या मेरे मालिक जो बुज़ुर्ग घर में बैठे हैं, जो बिस्तर से नहीं उठ पाते मालिक, उनको नेक तौफ़ीक अता फ़रमा, क्योंकि वो भी छोटे बच्चे बन जाते मालिक। उनको बचपन जिस तरह से एक माँ अपने बच्चे को बड़ा करती, फिर ये मौका अल्लाह ताला बच्चों तक दे देता कि तुम अपने माँ बाप को किस तरह से संभालोगे, किस तरह से देखोगे, फिर से वो बचपन दे देता माँ बाप तक। अपनी औलाद में रहम अता फ़रमा। जो बच्चे अपने माँ बाप जो अपने बच्चों को बच्चों की तरह बड़ा करते, हर वो चीज़ उनकी सहते उसी तरह दिन और रात अपने बच्चों को दे देते, उसी तरह रहम अपने बच्चों को अता फ़रमा मालिक। जो बुज़ुर्ग घर में बिस्तर पे पड़े हैं, अल्लाह उन बच्चों में इतनी हिम्मत दे, आखिरी सांस तक अपने माँ बाप का सहारा बन के खांधे से खांधा लगा के ले चले, वो तौफ़ीक अता फ़रमा। बच्चों, माँ बाप अपनी ज़िंदगी पूरी आपको दे देते, एक ऐसा टाइम आता 70-80 साल के बाद वो उठ नहीं सकते, बैठ नहीं सकते, तो प्लीज़ उनका साया बनो, उनको संभालो बच्चों की तरह। वो बस आपको देख के जीते,
پہلا واحد شخص ہوتا جو شوہر جو آخری سانس تک اس کے دم رہتا. ایک عورت اپنے شوہر کے برابر شوہر کے امید پہ جیتی, مرتے دم تک انتظار کرتی کہ اس کا دم اپنے شوہر کی گود میں ٹوٹے, اس کی باہوں میں ٹوٹے. دوسرا ایک اولاد, آخری سانس اپنے بچوں کے سامنے لے. بس سارے بچوں سے یہی دعا کرتی ہوں, اپنے ماں باپ کا سہارا بنو, اپنے ماں باپ کو سنبھال لو, کیونکہ ان کے آگے کوئی دنیا نہیں ہے. اللہ پاک نے کہا ہے کہ 70 ماں کی محبت رکھتا وہ, تم ایک ماں کی محبت سنبھال لو, تم ایک اپنے ماں باپ کا سہارا آخری دم تک بن جاؤ. آخری تک بس تم اس کا سہارا رہتے. ماں باپ کو دولت گیلت کچھ یاد نہیں رہتی, ایک شوہر کی محبت, اس کے بعد ایک اپنے بچوں کی محبت. اپنے بچوں کا سہارا, اپنے ماں باپ کا سہارا بنو. ان کو کیا ضرورت ہے, ان کو کیا چیز چاہیے, ان کو کیا بات کرنا ہے, ان سے کیا محبت ہونا, ان کو کیا تکلیف ہے, وہ پوچھ لو. اس کے آگے میرے پاس ہمت نہیں ہے دعا کرنے کی. بس میں آپ سے یہی دعا کروں گی, جب تک آپ زندہ ہے, جب تک اپنے ماں باپ کو سنبھال لو, کیونکہ ماں باپ ہی ہے جو آپ کو اس دنیا میں لاتے, یہ بہترین دنیا کی رونق کی دیدار کراتے. ان کا آخری پل رہتا, ان کی آنکھوں کو کچھ نہیں دکھتا, ان کا آخری پل رہتا, وہ چل نہیں پاتے. بس ان کا آپ سہارا بن جاؤ, بس ان کی زندگی بن جاؤ. سارے بہوؤں سے یہی دعا کرتی ہوں, یہی درخواست کرتی ہوں, جس طرح آپ اپنے ماں باپ کا سہارا بنتے, اسی طرح اپنے ساس سسر کی محبت, ان کا سہارا بن جاؤ. جنت کہاں ہے پوچھتے نا, جنت 80 سال کے بعد ماں باپ کی سیوا کر کے, ان کو کوئی تکلیف نہیں دے کے, ان کو خوش رکھ کے, آخری دم پہ جب ان کا آخری مٹی جب ان کے چہرے پہ گرتی, اس ٹائم آپ کا ٹھہرنا, ان کی محبت. ایک ماں باپ یہی چاہتے کہ اس کی اولاد اپنے سامنے رہے. ایک اولاد اپنے ماں باپ کے سامنے چلی جاتی تو ماں باپ جیتے جی مر جاتے. تو بس میں اور بول نہیں سکتی, میرے پاس طاقت نہیں ہے, بولنے کی ہمت نہیں ہے, اور کچھ میں بتا نہیں سکتی. تو بس آپ لوگوں سے یہی التجا کرتی ہوں کہ اپنے ماں باپ کا سہارا بنو, اپنے ماں باپ کو سنبھالو. میں تو یہ پیار نہیں دیکھ سکی, لیکن میں جتنی بھی اولاد ہیں ان سے یہی درخواست کرتی ہوں روزے میں کہ آپ اپنے ماں باپ کو سنبھال لو, دیکھ لو. ان کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں تم میں ہیں, ان کا سہارا بن جاؤ آخری دم تک, آخری کھاندے تک وفادار بیٹے بن کے رہو. ہر دعا, ہر مصیبت آپ کی ٹل جائے گی, ہر دعا قبول ہوگی. آپ جنت کا راستہ ڈھونڈتے نا, بس آپ کو راستہ مل جائے گا. اب اس کے آگے میں کچھ بھی نہیں بول سکتی, میرے میں ہمت نہیں ہے. اگر یہ دعا میں کوئی اگر میں غلطی کرتی ہوں تو میرے کو معاف کر دو پلیز. میں نے جو سیکھا, میرے دل سے جو نکلا وہ میں بولی, مگر کبھی بھی آپ میرے کو اس میں کبھی بھی مت تولو. میں بس دل سے یہی دعا کرتی ہوں ہر اولاد کے لیے, ہر بچے کے لیے, جو بچے سعودی میں ہیں, جن کے ماں باپ یہاں پہ ہیں. اللہ پاک ان بچوں کو اچھا رکھے, ان بچوں کی ساری پریشانیاں دور کرے. جو عورتیں اپنے شوہر کو دور دبئی میں ہیں, جس کے شوہراں, جس کے بچے, اللہ پاک ان کو نیک توفیق عطا فرمائے. آپ کی بیویاں انتظار کر رہی ہیں, جلد سے جلد آپ ہندوستان آئیے, اپنی بیویوں کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ رمضان نبھائیے. اپنی ماں انتظار کر رہی, اپنی ماں کے کھاندے پہ سر رکھ کے بس یہ پکاری, امی آپ کیسے ہیں. ایک ماں کو بس ایک ہی چیز چاہیے کہ یہ سوال کہ امی آپ کیسے ہیں, امی آپ کھانا کھائیں, امی آپ کو کیا چیز کی ضرورت ہے. بس اپنے ماں باپ سے یہ پوچھ لو کہ آپ کو جنت مل گئی. بس میں تو یہ بولنا چاہوں گی کہ آپ اچھے بچے بنو, بس کٹ میٹ سے اور دعا نہیں ہوتی. میں معافی چاہتی ہوں آپ لوگوں سے, میں بہت کچھ بولنا چاہتی تھی لیکن میں اب آگے کچھ نہیں بول سکتی. بسم اللہ.